गंदी फिल्में देखने वालों, लॉक लगा के रखने वालों, अपने मोबाइलों में लॉक लगाने वालों, कोई ऐसा लॉक भी है जो अल्लाह से छुपा है। अभी सितंबर में 17 साल के आदमी लड़के को गुस्ल दिया है, 17 साल का। मैंने उसका सर नीचे से उठाया, मैं गुस्ल देता हूँ तो नीचे हाथ करा तो मेरी उंगली अंदर चली गई, उसके सर के नीचे उंगली में लग गई, खून निकल गया। मैं रोने लगा। एक साहब बोले तकलीफ हो रही है? मैंने कहा भाई तकलीफ नहीं हो रही है, ये लगा है, मगर मुझे मुसलमान हूँ, मुनाफिक नहीं हूँ। हुजूर फरमाते हैं जब गुस्साल हाथ उठाता ना मुर्दे का तो वो कहता आराम से उठा, यानी गुस्ल देने वाला जब पकड़ता है तो कहता आराम से उठा, तेरे उठाने से बड़ी तकलीफ होती है जब किसी औरत या मर्द का जनाजा उठता है। मैंने कहा इसके क्यों ना रहूं, इसका तो पोस्टमार्टम हुआ है। और जरा गौर तो करो, वो शराब पी के पोस्टमार्टम करते हैं, वो शराबी होते हैं, शराब पीने वाले भंगी पोस्टमार्टम करते हैं। और वो अंदर डॉक्टर तो जाता भी नहीं, वो चीरते हैं। बड़े बड़े साहब कह रहे थे कि मौलाना साहब के मैं पोस्टमार्टम में गया था तो अंदर से काटने की आवाज आ रही थी, जैसे जानवर को काटा जाता है। कहते हैं बाहर को आवाज आ रही थी, सर खोल दिया, ये पूरा ये जिस्म खोल दिया, और ऐसी बेदर्दी के साथ पोस्टमार्टम करते हैं। मैं क्यों रो रहा हूँ? मैंने बताऊं क्यों रो रहा हूँ? मैं इस वजह से रो रहा हूँ कि मैं मुसलमान हूँ, मुझे मौत पर यकीन है। मैं इस वजह से रो रहा हूँ, अल्लाह जब मेरी मौत आए तो मेरे मालिक पोस्टमार्टम की मौत से बचा देना। आज अपने मोबाइलों के लॉक लगा के रखने वालों, मैं रात में उसकी कब्रिस्तान पे गया, उसकी कब्र पे। मैंने कहा भाई कैसा लग रहा है, पहली रात है तेरी, रात के 3 बजे मैं गया प्रोग्राम से वापस, पहली रात है तेरा, कैसा लग रहा है तुझे? अब वो क्या बोले? मैं कहा तेरे माँ बाप तो पहली रात भी साथ नहीं दे पाए यार, अकेला बेटा था, कितनी लाशें उठा दी हमने, कितने मर गए। और सोचो नौजवानों, गंदी फिल्में देखने वालों, लॉक लगा के रखने वालों, अपने मोबाइलों में लॉक लगाने वालों, कोई ऐसा लॉक भी है जो अल्लाह से छुपा लो? हुजूर फरमाते हैं जो अपनी आंखों से बदनिगाही करता है उसकी आंखों में जहन्नम की आग भरी जाएगी। आंखों से देखना आंखों का जिना, हाथों से छूना हाथों का जिना। हुजूर फरमाते हैं जिसने गैर औरत को हाथ लगाया उसने ऐसा किया जैसे जहन्नम के अंगारे को हाथ लगाया। और फरमाते हुजूर आंखों से देखना आंखों का जिना, कानों से उसकी आवाज सुनना, फोन पे बात करना ये कानों का जिना, जबान से बात करना ये जबान का जिना, और बात लिख के करना किसी गैर महरम लड़की से ये हाथ का जिना है, हाथों का जिना, उंगलियों का जिना। समझ में नहीं आ रही आपके? और जिना कितनी बुरी चीज है, अल्लाह अकबर। मैं आपको बताऊं, अल्लाह के रसूल फरमाते, सुनो, कुत्ता अगर जो है भीग जाए तो नापाक है, और सुअर ना भी भीगे तब भी नापाक है। हुजूर फरमाते सुअर से जिस्म लगना इतना बुरा नहीं है जितना गैर औरत से जिस्म का लगना बुरा है। और अल्लाह फरमाता है मेरे महबूब, हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमाता है मेरे महबूब मैं जानी को माफ भी कर दूंगा ना जिना करने वाले को, तो उसे अपना दीदार नहीं कराऊंगा जन्नत में। हजरत अली कहते हैं मैंने अपनी आंखों से अपनी शर्मगाह भी नहीं देखी। कहा क्यों? कहते जिन आंखों से हुजूर को देखता था शर्म आती थी, आज ये आंखें रातों को गंदी करके सो रहे हो, कितनी देखोगे? अल्लाह फरमाता है मैं पहाड़ के अंदर चलने वाली चूटी के पैरों को भी देख लेता हूं, उसके निशानों को भी देख लेता हूं। नौजवान बस अपनी आखिरी बात कर रहा हूं, तौबा कर ले। मूसा के जमाने में बारिश नहीं हो रही थी, लोगों ने कहा मूसा बारिश के लिए दुआ कर दे। मूसा ने कहा चलो अब चलते हैं, जानवर मर रहे थे, मूसा ने दुआ किया, अल्लाह ने फरमाया बारिश नहीं करूंगा। इस वजह से एक बंदा ऐसा है तेरी इस महफिल में जो 40 साल से तौबा नहीं की। मूसा ने कहा कौन है वो दुआ, तू तेरी वजह से दुआ कबूल नहीं हो रही है, बारिश नहीं हो रही है, निकल जल्दी से, 40 साल से तूने तौबा नहीं की, निकल। वो कांप गया, मालिक मुझे माफ कर दे, मेरे रब मुझे माफ कर दे, मेरे करीम मुझे माफ कर दे, मैं अब नहीं करूंगा। मूसा ने कहा निकलता है नहीं निकलता है। वो रोया, हल्के हल्के रोया, किसी को पता ना चले मैं ही गुनहगार हूं, पता नहीं चले, रोया मगर हल्के हल्के रोया। हुजूम गम में भी तौहीन ज़ब्त गम ना हुई, हम इस एहतियात से रोए कि आंख नम ना हुई। रो के बोला मालिक मुझे माफ कर दे। मूसा ने कहा मैं नाम लेने वाला हूं वरना जल्दी से निकल जा। कहने लगा मालिक नीचे उतर के जाऊंगा, सब देख लेंगे, मैं सिलेंडर करता हूं, मैं मानता हूं मेरे जैसा कोई गुनहगार नहीं है, पूरी दुनिया में मेरे गुनाहों की कोई हद नहीं है, मैं तेरा बंदा हूं, तू मेरा मालिक है, मेरे परवरदिगार मुझे माफ कर दे। अगर मेरे ऐप की कोई हद नहीं है तो मगर मेरे जैसा ऐप करने वाला कोई नहीं, तो तेरे जैसा छुपाने वाला भी तो कोई नहीं है। ऐ मेरे परवरदिगार मुझे माफ कर दे, मैं आज के बाद कभी गुनाह नहीं करूंगा। ऐसा रोया, रो रो के बोला मालिक मैं तुझे भूल गया था, मैं भूल गया था दुनियादारी में कि तू मेरा रब है, मैं तेरा बंदा हूं, पूरी पूरी तूने मेरी माँ के पेट में मेरा ख्याल
خیال رکھا, ایسی باتیں کر کے رو کے بولا مالک مجھے معاف کر دے. اس کی آنکھوں سے ٹپ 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 آنسو گرے. ایسے اس کے آنسو گر رہے تھے, ویسے ہی بارش بھی شروع ہو گئی. کوئی بندہ تیرے در پہ جو آنسو رول دیتا ہے میرے مولا در توبہ تو اس پر کھول دیتا ہے. اتنے آنسو گرے کہ اتنی بارش ہوئی کہ سارے چلے گئے مگر موسیٰ نہیں گئے. موسیٰ بولے مالک بارش کیوں کر دی؟ اللہ نے فرمایا موسیٰ جس نے توبہ نہیں کی تھی نا اس نے توبہ کر لی. موسیٰ کہنے لگے مالک, پھر اللہ نے فرمایا کہ اسی کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی تھی, اب اسی کی وجہ سے بارش ہو گئی. موسیٰ بولے مالک اس کا نام تو بتا دے. اللہ نے فرمایا موسیٰ جب میرا بندہ گنہگار تھا تب نام نہیں بتایا, اب تو اس نے توبہ کر لی ہے, اب کیا نام بتاؤں. کتنے لوگ ایسے حضور کے نام پہ گردن گڑا دیں گے؟ دونوں ہاتھ اٹھا کے بتائیں. ایک دوسرے کی طرف نہ دیکھیں, مسکرائیں نا. بہت دیر میں نے آپ کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے تقریر کی ہے. ہاتھ اوپر کر کے آنا, گردن گڑا دیں گے حضور کے نام پہ, نیچے ہاتھ کر لیں. ایک دوسرے کی طرف مت دیکھنا اور مسکرانا نہیں. کیا نہیں کرنا ہے؟ ایک دوسرے کی طرف نہیں دیکھنا, مسکرانا. جو گردن کٹا سکتا ہے کچھ بھی کر سکتا ہے نا. تو کتنے لوگ ایسے ہیں جو گردن بھی کٹا دیں گے اور آج سے حضور کے نام پہ پوری داڑھی بھی رکھا لیں گے. اس محفل میں کھڑے ہو جائیں, کھڑے ہو جائیں. سبحان اللہ. نعرے تکبیر, ادھر آ جائیں, ادھر آ جائیں. نعرے رسالت, سنت مصطفیٰ, فیضان غوث اعظم, مسلک اعلی حضرت, بیٹے آ جائیں. عرص دادا میاں حضور سید شباہت میاں صاحب قبلہ. نعرے تکبیر. سبحان اللہ. دیکھو 100 شہیدوں کا ثواب ہے ایک داڑھی رکھانے میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ادھر آ جاؤ. علماء فرماتے ہیں جو پوری داڑھی رکھائیں گے ماشاءاللہ. ہمارے بھائی میرا بہت دعا کر رہا تھا آپ کے لیے میں کہ آپ داڑھی رکھا لیں, میں دل سے دعا کر رہا تھا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. 100 شہیدوں کا ثواب ہے. آ جاؤ, کھڑے ہوئے ہو تو آ جاؤ. دیکھو ماشاءاللہ. سبحان اللہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, فیضان غوث اعظم. کیا بات ہے صاحب, واہ واہ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. میں تقریر کرتے کرتے اپنے رب کی بارگاہ میں دعا بھی کر رہا تھا, کیونکہ میں نے اپنے غوث پاک سے کہہ دیا ہے کہ جس دن میری تقریر اثر کرنا بند کر دینا وہ جو چھوڑ مجھ سے کام مت لیجیے گا. یہ غوث پاک کا کرم ہے. میں تو بڑا بیکار انسان ہوں, ان سارے علماء کا خادم, آپ سب کا خادم. بھائی کھڑے ہو گئے ماشاءاللہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. پہلے دعا کرنے کو دل کر رہا ہے آپ کے لیے. کھڑے رہنا. اے اللہ میرے رب العالمین, اے میرے کریم پروردگار, تو بڑا کریم ہے, تیرے حبیب کی سنت رکھانے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. کھڑے ہونا ان کا کام ہے, استقامت دینا تیرا کام ہے. یا اللہ انہیں داڑھی پہ ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرما دے. انشاءاللہ پوری داڑھی رکھائیں گے انشاءاللہ, پوری ایک مٹھی آج سے انشاءاللہ. انشاءاللہ کبھی داڑھی منڈائیں گے نہیں. علماء کو کبھار ایک اور کھڑے ہو گئے ماشاءاللہ. آج سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, فیضان غوث اعظم. ماشاءاللہ. اللہ انہیں برکت دے. ویسے ہم جیسے بیکار لوگوں کی دعائیں لے لینی چاہیے, میں دعا کر رہا ہوں ان کے لیے. انشاءاللہ داڑھی رکھائیں گے پوری. کتنے لوگ ہیں؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 لوگ ہو گئے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. کہو آمین. آمین. اللہ ان کی نیت کو قبول کرے. یہ کھڑے ہوئے ہیں, کھڑا ہونا ان کا کام ہے. اللہ انہیں کامیابی عطا فرمائے. بیٹھ جائیں آپ لوگ, بیٹھ جائیں. کتنے لوگ ایسے ہیں؟ دیکھیں وعدہ تو آپ لوگ بہت کرتے ہیں, آج نیت کریں. کتنے لوگ ایسے ہیں جو 5 وقت کی نماز کی نیت کرتے ہیں؟ دونوں ہاتھ. حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک انشاءاللہ, نیت حضور کی آنکھوں کی انشاءاللہ ٹھنڈک. نماز پڑھیں گے انشاءاللہ, انشاءاللہ. دونوں ہاتھ رکھ کے انشاءاللہ. انشاءاللہ. اپنی بہن بیٹی کو پردہ کرائیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. مسلک حالات میں سختی سے قائم رہیں گے انشاءاللہ. اے اللہ کھڑا ہونا ان کا کام تھا اور استقامت دینا تیرا کام ہے. مجھ سے دوران خطابت کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اللہ معاف فرما. میں توبہ کرتا ہوں, آپ بھی توبہ کریں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. پڑھ لیجیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. اسلام زندہ باد, مسلک اعلی حضرت پائندہ باد. والسابقون السابقون اولئک المقربون. صدق اللہ العظیم وما علینا الا البلاغ. کوئی بھی ایک شخص بھی نہیں کھڑا ہوگا. میں یہاں بیٹھوں گا, یہ کرسی نیچے رکھوا رہا ہوں, اور نعت شریف سنیں گے ہم جناب زین العابدین صاحب کانپوری کی. یہ کانپور سے سفر کر کے آئے ہیں. اگر آپ اس وقت اٹھے نا تو آپ کی ذرا سا اٹھنا اس آدمی کا دل توڑ دے گا, اور دل ٹوٹنا یہ اچھی بات. یہ آپ کے مہمان ہیں. اگر اتنی دیر بیٹھے ہو, اگر میں ہی تقریر آدھا گھنٹے اور کرتا تو بیٹھتے نہیں بیٹھتے؟ ارے بیٹھتے نہیں بیٹھتے. تو اب آپ کو میں 15-20 منٹ میرے کہنے سے بیٹھ جائیں, بعد میں ہلکے ہلکے کسی کو جانا ہو تو چلے جائیں, مگر میں کم سے کم 2-3 نعتیں تو سنوں گئی. تو میں گزارش کرتا ہوں جناب ظفر بزمی صاحب سے کہ جتنی تیز کر سکیں اتنی تیز نظامت کریں.